सीज फायर की आड़ में ट्रंप ईरान को एक दफ़ा फिर धोखा देने वाला है। ये धोखा कैसे दिया जाएगा? क्या ट्रंप की जानिब से ईरान पर एक दफ़ा फिर हमला किया जाएगा? इस सारी सूरत हाल के बारे में अज़हर अली ख़ान से बात करते हैं। अज़हर भाई, एक खौफनाक स्टोरी सामने आई है, कुछ सनसनीखेज़ इंकशाफात हुए हैं कि ट्रंप सीज फायर अज़हर भाई, एक खौफनाक स्टोरी सामने आई है, ट्रंप सीज फायर की आड़ में ईरान को फिर धोखा देने वाले हैं। क्या करने जा रहे हैं ट्रंप? डोनाल्ड ट्रंप के पास ऑप्शंस बहुत कम रह गए हैं दिल भाई, और वो उन्हें कुछ ऐसा करके दिखाना है जिससे एक जुमला निकल सके बाहर कि अमेरिका जीत गया और ईरान हार गया, और अब तक ये जुमला सामने नहीं आ पाया है 40 दिन की एक्टिव वॉर के बाद, और अब बीच में जो उन्होंने थोड़ा सा टाइम लिया उसके बाद उन्हें ये जुमला कहीं से चाहिए कि अमेरिका जीत गया, ईरान हार गया। और चूंकि उनको ये जुमला नहीं मिल पा रहा है और सीज़ फायर भी हो गया है, अमन की बातें भी हो रही हैं और कोशिशें काफ़ी आगे बढ़ चुकी हैं, तो अब कोई बहुत ज़्यादा मार्जिन नहीं है जंग का। तो अब डोनाल्ड ट्रंप सोच रहे हैं कि मैं किस तरह से एक नई जंग शुरू करूं, क्योंकि मुझे अपने लोगों को जवाब देना है, और दूसरी तरफ नेतन्याहू भी बहुत बुरी तरह अपने इसराइल में फंस चुका है। तो अब डोनाल्ड ट्रंप ये चाह रहे हैं कि किसी तरह महदूद हमले किए जाएं। अब उन्होंने महदूद हमलों की एक इस्तेलाह सोची है। ये महदूद हमले क्या हो सकते हैं? किसी ख़ास इलाके को निशाना बनाया जा सकता है, ईरान की किसी क़यादत को निशाना बनाया जा सकता है। महदूद हमलों से क्या मुराद हो सकती है? महदूद हमलों से मुराद ये है आदिल भाई कि पहले हो ये रहा था कि पूरे मशरिक़ वस्ता से ईरान पे हमले किए जा रहे थे, और इसीलिए उनकी बेसिस भी उड़ाई जा रही थी। तो एक बड़ी जंग छेड़ी हुई थी अमेरिका ने, और एक्टिवली बम्बार्डमेंट भी हो रही थी ईरान के अंदर मुख्तलिफ जगह से, फिर इसराइल की तरफ से भी हो रही थी। अब इतना हर तरफ से मुसलसल बमबारी की वजह से आप कह सकते हैं ये बहुत बड़ी जंग थी। अब चूँकि सीज़ फायर वाली बात हो चुकी है और अब बहुत सारे ऐसे कोई रीज़न नहीं है कि इस पर हमला किया जाए, तो वो महदूद हमला करने का सोच रहे हैं। और महदूद हमला से मुराद ये है कि अब वो किसी मशरिक़ वस्ता की सरज़मीन से हमला नहीं कर पाएंगे इतनी आसानी से। अब वो फ़िज़ाई बमबारी नहीं कर पाएंगे ईरान पे। तो वो अब कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह मैं आबनाए हुर्मुज़ वाले एक सुराख से दाखिल हूँ और उसी में छेद करके उसको एक बड़ी पिक्चर के तौर पे दिखाऊं दुनिया को कि आबनाए हुर्मुज़ में हम थोड़ी सी बात करने गए थे, वहाँ चूँकि कशीदगी हो गई तो फिर ये बड़ी बात हो गई। हमने इतना छेड़ना की कोशिश नहीं की थी, लेकिन ईरान जो है ना वो गंदा बच्चा है, वो हमेशा लड़ता रहता है। वो ईरान की बंदरगाहों को निशाना बनाएगा? ईरान को सबसे पहले वो आबनाए हुर्मुज़ में इंगेज करना चाहते हैं। ठीक है। वो चाहते हैं कि किसी तरह आबनाए हुर्मुज़ को ब्लॉक कर दें, वहाँ से आने वाले जो तिजारती जहाज़ हैं वो उनको रोकें, और उसके बाद जब ईरान कहे कि ये तो बराह रास्त आप मुझे ही निशाना बना रहे हैं, मुझे चैलेंज कर रहे हैं, और ख़ास तौर पे मेरी इंटरनेशनल जो लिमिट्स हैं, जो बॉर्डर्स हैं, उनको आप समंदरों में चैलेंज कर रहे हैं, तो उसके बाद ईरान सामने आएगा, फिर लड़ाई होगी और आबनाए हुर्मुज़ और ईरान के साहिलों के गिर्द एक ठीक ठाक जंग छिड़ सकती है। लेकिन इब्राहिम जुल्फ़िकारी जो उनके तर्जुमान हैं पासदारान इनकलाब के, उनका बड़ा सख्त बयान आया। उन्होंने कहा कि किसी भी ईरानी बंदरगाह को निशाना बनाया गया तो खित्ते की कोई भी बंदरगाह नहीं बचेगी। ऐसा ही है। और उनके जो बहरिया के सरबराह हैं अमीरुल बहर हैं ईरान के, उन्होंने भी कहा है कि किसकी बात कर रहे हैं आप, वो ट्रंप की धमकियों की, बेकार है, बकवास है, छोड़ें, हम इस पर बात ही नहीं करनी चाहिए। तो वो लोग इतनी तैयारी से बैठे हुए हैं ईरान के लोग, ईरान की फ़ौज, ईरान के लोग, कि वो बहुत ज़्यादा डोनाल्ड ट्रंप की धमकियों को अब लिफ्ट ही नहीं करा रहे, क्योंकि उनको पता है कि उनकी जो तैयारी है वो धमकियों से कहीं ऊपर है, और जब वो जवाब देने पर आएंगे तो वो किस कदर कारी वार करेंगे। हर हमला उनका पहले से ज़्यादा खौफनाक होता है, दर्दनाक होता है, और वो दिल जलाता है। जिस तरह अली लारेजानी शहीद ने कहा था कि आपने हमारे दिल जलाए ना, तो हम आपके भी दिल जलाएंगे। तो हमें अंदाज़ा हो गया कि 40 दिन में दिल इतना जल गया कि अमेरिका के नायब सदर को बात करने के लिए आना पड़ा ईरान के डेलीगेशन से, और वो बात हो रही है कि किसी तरह सीज़ फायर हो जाए, अमन मुआहदा हो जाए, आप हमारी शराइत पे मान जाएं, यानी वन लाइनर ये कि आप कुछ ऐसा मान जाएं कि हम दुनिया को बता सकें, दिखा सकें कि जंग हम जीते हैं और आप हार गए। बिल्कुल। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त सीज़ फायर है, लेकिन क्या ये जो प्लानिंग की जा रही है ये सीज़ फायर के दौरान की जाएगी, और अगर ऐसा किया गया तो ये तो सीज़ फायर की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी होगी? अमेरिका बहुत बुरी तरह फंस गया, डोनाल्ड ट्रंप भी फंस गए, और सबसे ज़्यादा अमेरिकी सेंटकॉम और ये अमेरिका का पेंटागन फंस गया, क्योंकि अब उन्हें एक ऐसी जंग करनी है जिसमें सीज़ फायर भी बरकरार रहे। ये कैसे हो सकता है कि आप सीज़ फायर भी बरकरार रखें और आप जंग भी छिड़े रहें? तो ये एक बहुत ही कशीदा सूरत हाल तो है, लेकिन दिलचस्प भी है इस हवाले से कि ये दरमियान में आके फंस गए। अब वो ऑप्शंस तलाश कर रहे हैं, वो कुछ इस तरह क्रिएट करना चाह रहे हैं एक सीन के जो जब इसको देखने के लिए जाया जाए कि ये सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी कैसे हुई थी, तो वो ज़्यादा इल्ज़ाम किसी तरह
ایران کے متھے مار دیا جائے کہ بھائی تم نے جو ہے نا جواب بہت سخت دے دیا تھا, ہماری تو ایک کشتی گزر رہی تھی, وہ تو کچھ کہہ بھی نہیں رہی تھی, تم نے روکا, تم نے تنگ کیا اس کو, پھر ہم نے بھی ایک فائرنگ تھوڑا سا ایک فائر مار دیا, پھر تم نے 10 فائر مار دیے. تو چھوٹی چیز کو بڑا کر کے دکھانے کا پروگرام ہے امریکہ کا, اور سیز فائر کی خلاف ورزی کرنی ہے ان کو, لیکن وہ بند بھی بہت بری طرح گئے کیونکہ اب پوری دنیا کی نظریں سیز فائر پہ ہیں. ہم کے اس پروسیس میں جو پیس پروسیس پاکستان اس کو خاص طور پہ میڈیٹ کر رہا تھا, اور پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ اب بات کریں اور جہاں پہ رک گئی تھی اس سے آگے بڑھیں. اور ڈونلڈ ٹرمپ اس کے پیرالل ایک جنگ بھی چھیڑنا چاہتے ہیں کیونکہ ان کو وہ ایک جملہ چاہیے کہ میں کسی طرح سے جیت گیا ہوں اور آپ ہار گئے, تو اس لیے وہ پھنسے ہوئے ہیں بہت بری طرح. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا اس طرح کی جارحیت کے لیے ایران کے خلاف اسرائیل کو دوبارہ استعمال کیا جا سکتا ہے؟ اسرائیل کی کیپیسٹی جو ہے وہ بہت تھوڑی تھی ایران کے لیے, اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل ایران کو جب تباہ کرنا چاہتا تھا تو وہ اپنا جب سائز دیکھتا تھا تو اس کو لگتا تھا کہ میں بہت چھوٹا ہوں, تو اسی لیے وہ امریکہ کو وہاں سے لایا تھا تاکہ امریکہ اپنی پوری مائٹ کے ساتھ اس پہ آ کے حملہ آور ہو جائے. تو اب اگر آپ کو ایران کو چھیڑنا ہے نا تو آپ کو اس میں فضائی بمباری بھی کرنی ہے, آپ میں گراؤنڈ فورسز بھی اتارنی ہے, اگر آپ کو شکست دینے کا لفظ اگر آپ کو امپلیمنٹ کرنا ہے یہاں پہ لا کے, اور اس کے بعد آپ کو آبنائے ہرمز کو بھی وہ کرنا ہے. تو اتنی کیپیسٹی اسرائیل کی نہیں ہے, لیکن انہوں نے ایک کوشش یہ کی تھی کہ اپنے F-16 طیارے جارڈن بھی پہنچائے تھے امریکہ نے, یعنی اردن بھی پہنچائے تھے اور اسرائیل بھی پہنچائے تھے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک محدود حملہ وہاں سے کیا جائے, لیکن وہ براہ راست ایسا کیا جا سکتا ہے بالکل کہ محدود حملہ اسرائیل کو انوالو کیا جائے, اسے شہ دی جائے, اسے کہا جائے کہ تو ہلکا سا حملہ کر, جیسے ایران رد عمل کا اظہار کر دے گا ہم دوبارہ بڑا حملہ کر دیں گے, ایسے ہم لوگ, یہ بالکل ہو سکتا ہے. اور اس میں پھر اس طرح کرنے سے الزام جو ہے وہ اگین ایران پر آئے گا, اور اس کو وہ یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں دیکھیں ہم نے حملہ نہیں کیا, اسرائیل نے شرارت کی, ایران نے خامخواہ کا بڑا رد عمل دے دیا, اس لیے ہمیں حملہ کرنا پڑا. کیا ایسا سینیریو بن سکتا ہے؟ جی ایسا ہے, اور وہ جس طرح سے جو یہودی رجیم جھوٹ بولتی رہی ہے نا, تو وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ حملہ امریکہ پہ نہیں ہوا, اچانک ہم پہ حملہ کر دیا ایران نے, اور اس کا ایک ثبوت ہے اور فلاں ثبوت ہے, اور اس طرح گھڑنے میں تو وہ ماہر ہیں. تو وہ کوشش یہ کر سکتے ہیں کہ یہ بھی دکھائیں کہ ایک ڈرون آ گیا تھا وہاں سے, اس کو ہم نے تباہ کیا, تو یہ تو بہت غلط کیا اس نے, اور اب ہم آپ کو جواب دیں گے. اور وہاں سے امریکہ کو بھی کہیں کہ آپ بھی ان کو جواب دیں, کیونکہ یہ تو پھر انہوں نے سیز فائر کی خلاف ورزی ایران نے کی ہے. تو ایک ایسی صورتحال ہے جو کہ سوئی کی نوک پہ ٹکی ہوئی ہے, اتنی مطلب اہم ہے اور باریک بینی سے دیکھی جانے والی صورتحال ہے, اور اس میں کسی طرف بھی جھکاؤ ہو سکتا ہے. میرا ایک سوال ہے کہ کیا اس ساری صورتحال کو خراب کرنے کے لیے اسرائیل کوئی فالس فلیگ آپریشن بھی کر سکتا ہے؟ اسرائیل کے فالس فلیگ آپریشنز تو مشہور ہیں, اور اسی جنگ کے دوران مشہور ہیں, اور امریکہ کی پیٹھ پہ بھی اس نے اتنے ہی خنجر گھونپے جتنے اس نے ایران اور سعودی عرب اور قطر اور بحرین کے اس میں جنگ بندی کو سبوتاژ کرنے کے لیے وہ کوئی ایسا فالس فلیگ آپریشن کرے اور ایران جو ہے وہ اس پر حملہ کر دے. اس نے کیا تھا نا, اس نے راس تنورہ کی ایک آئل فیسلٹی پہ سعودی عرب میں ڈرون حملے کیے, اور وہ ڈرون آئے ہی ایران کی طرف سے تھے, لیکن بعد میں بتایا گیا کہ موساد کے جو روگ ایجنٹس تھے انہوں نے وہاں سے فائر کیے تھے, اور یہی کرنا تھا تاکہ سعودی عرب اس میں ایکٹیولی کودے اور وہ ان پہ حملہ کرے, اور پھر عرب اور ایران جنگ چھڑ جائے, اور اس میں سے بیچ میں سے امریکہ نکل جائے, اسرائیل بھی نکل جائے, وہ اچھے بن جائیں, یہ لوگ پھر ایک دفعہ برے بن جائیں اور آپس میں لڑتے رہیں, اور مسلمان ایک دوسرے کو کمزور کر سکیں. لیکن وہ فالس فلیگ آپریشن ناکام ہوا, سازش بے نقاب ہو گئی, اور اس میں پاکستان نے جو کہا تھا کہ آپ بہت زیادہ صبر کا مظاہرہ کیجیے گا سعودی عرب سے, اور انہوں نے کیا بھی, اور یہ ایک جو دانشمندی تھی, حکمت عملی تھی, یہ جو دور تک دیکھنے کی, اس سے جو ہے وہ بہت سارے کانفلکٹ سے بچا گیا, اور ایران اور عرب کی جو ایک جنگ تھی نا وہ ٹل گئی. بالکل, بہت شکریہ اظہر بھائی. اظہر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمیں فالو کرتے رہیں. عدیل احمد اور اظہر علی خان کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.